बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आप सबका वेलकम। सवाल है इस्लामी तरीक़े से। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे इस्लामी भाइयों और मेरी प्यारी इस्लामी बहनों, आज मैं आपको 4 बातें इस वीडियो के अंदर बयान करूंगी। तो आपने ये 4 बातें अगर सुन ली इंशाअल्लाह, तो आप ये 4 बातों पर अमल कर लिया तो इन गुनाहों से और इनकी नहुसत क्या, इनसे बच रहेंगे इंशाअल्लाह। मेरे प्यारे भाइयों, वो 4 बातें कौन सी? पहली बात, मैं आपको नाखून काटने का सुन्नत तरीका बताऊंगी कि सुन्नत तरीका क्या है नाखून काटने का। और दूसरी बात, नाखून काट करके कहाँ फेंकना चाहिए। तीसरी बात, मैं आपको ये बताऊंगी जो बुत के रोज नाखून काटते हैं उनके ऊपर ऐसा कौन सा बीमारी लग सकती है, ऐसी कौन सा परेशानी आ सकती है, ध्यान से सुने। और चौथी बात मैं आपको बताऊंगी औरतों के लिए जो बुत के दिन नाखून काटती हैं या अपने नाखूनों पे नाखून पॉलिश लगाती हैं, उनका मसला मैं वीडियो के लास्ट में बताऊंगी इंशाल्लाह। ये वीडियो बहुत ही प्यारी होने वाली है, तो इस वीडियो को पूरा जरूर सुने ताकि इन 4 बातों से हमें इल्म हो जाए, ताकि हम 4 बातें सुन्नत तरीके से करें। प्यारे इस्लामी भाइयों, आइए बिना ताखीर किए चलते हैं अपने उन्वान की तरफ। मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सुन्नत तरीका क्या है नाखून काटने का, और बहार शरीयत से मैं आपको ये नाखून काटने का बयान बता रही हूँ। तो बड़े ही तवज्जो, बड़े ही ध्यान से इसे सुने। नाखून काटने का सुन्नत तरीका ये है कि आप शहादत की उंगली, यानी जो नमाज में हम शहादत की उंगली पे जो उंगली उठाते हैं नमाज में अत्तहियात जो पढ़ते हैं, तो उस उंगली से लेकर के और छंगली उंगली तक काटे। पहले सीधे हाथ का नाखून काटें शहादत की उंगली से और छंगली उंगली की तरफ ले जाएं। फिर बाएं हाथ की उंगली शहादत की उंगली से लेकर के और छंगली उंगली तक काट लें नाखून। फिर अंगूठे को काटें, सीधे हाथ के अंगूठे को, फिर बाएं हाथ के अंगूठे को काटें। ये हो गया नाखूनों का सही तरीका, सुन्नत तरीका। अब आइएगा पैरों के पांवों के नाखून कैसे काटें। तो पांवों के नाखून मेरे भाई इस तरीके से, जैसे कि वुजू में हम वुजू करते वक्त नाखूनों के उंगलियों के खलल करते हैं, इसी तरीके से पहले सीधे पैर से शुरू करें, जैसे खलल करना शुरू करते हैं उंगलियों का, और नाखून काटते चले जाएं तो छंगली उंगली तक काट लें। फिर बाएं पैर जो यानी उल्टा पैर है, उसका छोटी उंगली से लेकर के अंगूठों की तरफ काट दें। ये है नाखूनों का सही तरीका और सुन्नत तरीका। इस तरीके से आप नाखून काटें। तो ये नाखून हो गया। अब आइएगा नाखून काट करके घर में फेंक देती है मेरी बहनें और मेरे भाई। तो मौलमा दीन आलिमों ने लिखा है कि जो नाखूनों का अदब और महज्जब तरीके से नहीं फेंकते हैं, उन्हें बीमारी में और परेशानी भी आ सकती है, और ये एक नहुसत है। इंसान का हर आज़ा एहतराम के लायक है। जब इंसान दुनिया से रुखसत होता है तो उसे कितने अच्छी तरीके से गुस्ल और कफन दे करके और दफन करने जाते हैं। इसी तरीके से नाखून कटे हुए जो होते हैं वो कूड़े कचरे में ना फेंकें, बल्कन के एक कागज में रख करके और उसे बड़े मुअज्जब तरीके से, कहीं मिट्टी हो, कहीं आंगन में किधर ही कोई मिट्टी हो, मिट्टी के अंदर उसे दफन कर दे उन नाखूनों को। तो ये बहुत बेहतर तरीका है, और ये एक इंसान का जिस्म का एक अज़ाबी बाल काट कर मेरी बहनें और मेरे भाई बेच देती है। मेरी बहनें तो अक्सर और मेरे भाई ऐसे फेंक दे, ऐसे नहीं फेंके, उनका भी अदब करें, उन्हें भी बालों को ऐसे न छोड़ें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जो बाल काट कर कंगे में छोड़ देते हैं या ऐसे कूड़े पे डाल देते हैं तो उन्हें शैतान उन्हें ले लेते हैं, खा लेते हैं, जिसकी बना पर इंसान पर कुछ न कुछ बीमारी और परेशानी और कुछ न कुछ उन पर ऐसा मर्ज लायक हो जाता है। तो याद रखें, बालों को नाखूनों को काट करके कहीं मिट्टी में दबा दें। ये बहुत अच्छा तरीका है। इनका अदब करें नाखूनों का, जैसे इंसान का अदब करते हैं, मरने के बाद उसे गुस्ल कफन दे करके उसे दफन करने आते, इसी तरीके से जब ये नाखून कट गए तो इसे मिट्टी में दबा दें। अब आइएगा तीसरी बात जो मैंने आपको बताई, बुत के रोज नाखून काटने से आपके साथ ऐसा क्या हो सकता है। तो सुनिए प्यारी इस्लामी बहनों, अल्लामा ताहताबी लिखते हैं अपनी किताब में, एक आलिम दीन का उन्होंने नाम भी लिखा, जिन्होंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक को मतलब ज़ईफ समझ करके, कमजोर समझ करके नाखून बुत के दिन काट ली, तो उन्हें क्या मर्ज लगा। अल्लामा ताहताबी लिखते हैं उन मौलाना का नाम, जिन मौलाना ने एक किताब भी बहुत ही मशहूर किताब लिखी है, किताबुल
مدخل انہوں نے کتاب بھی لکھی ہے۔ علامہ طحطاوی ان عالم دین کا نام بتاتے ہیں اور ان کا نام یہ ہے علامہ ابن الحاج مکی مالکی رحمۃ اللہ علیہ۔ ان کا نام کیا ہے؟ جنہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو کمزور سمجھ کے نخون بدھ کے دن کاٹے، تو ان کا نام ہے، انہوں نے کتاب لکھی ہے ایک، اور اسے بتا رہے ہیں علامہ طحطاوی، اور انہوں نے کتاب لکھی کتاب المدخل، تو ان کا نام یہ ہے علامہ ابن الحاج مکی مالکی رحمۃ اللہ علیہ۔ تو انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک جب ان کی نظر کے سامنے آئی تو اسے کمزور سمجھ کر، اسے ضعیف جان کر کے ایسی چھوڑ دی، اور آپ نے بدھ کے روز نخون کاٹ لیے۔ تو آپ کو ایک مرض لگ گیا، اور وہ مرض تھا برس کا مرض لگ گیا، جسے کہتے ہیں وائٹ اسپاٹ کا بیماری، یعنی سفید کبرے پن کی بیماری۔ ان مولانا نے، ان عالم دین نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک جب حضور نے منع کر دیا کہ بدھ کے دن ناخن نہیں کاٹنے چاہیے، تو انہوں نے جب ان کے سامنے یہ حدیث پاک آئی تو انہیں کمزور سمجھ کر کے، ضعیف سمجھ کر کہ اتنی ضروری نہیں ہے، بدھ کے دن بھی کاٹ سکتے ہیں، تو جب انہوں نے ناخن کاٹے تو انہیں وائٹ اسپاٹ کی بیماری لگ گئی، یعنی کبرے پن کی، جو انسان کبرے پن کے داغ ہو جاتے ہیں نا، بھورے بھورے، جیسے کہ جل جاتا ہے انسان، اس طریقے سے ان کے جسم پہ، پورے جسم میں یہ داغ پیدا ہو گئے۔ تو آپ بڑے شرمندہ ہوئے، بڑے روئے، بڑی مشقت ہے کہ روتے روتے بہت دن ہو گئے، اللہ سے دعائیں کرنے لگے اور اپنی معافی طلب کرنے لگے۔ تو ایک دن میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت پیار آ گیا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو کسی بھی پریشانی میں نہیں دیکھ سکتے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں آئے اور فرمایا اے مالک کی کیا حال ہے؟ تو حضرت ابن الحاج مالکی فرماتے ہیں کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے آپ کی حدیث کو ضعیف سمجھ کر کے میں نے نخون بدھ کے دن کاٹ لی، اور جب سے مجھے یہ بیماری لگ گئی، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے مالکی، تم نے کیا ہماری بات پر اعتبار نہیں کیا کہ تم نے یہ بات کو کمزور جانا؟ ہم نے یوں ہی نہیں لکھا، یوں ہی نہیں بتایا، اللہ کے حکم سے ہم ہر بات بتاتے ہیں۔ تو میرے پیارے اسلامی بھائیوں، میرے نبی کی ہر بات پر عمل کیا کرو، ہر بات کو نہ جھٹلاؤ۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اپنا کرم فرمایا اور اپنے دست مبارک ان کے جسم پہ پھیر دیا، جس سے ان کے سارے داغ، سارا مرض دور ہو گیا، اور جیسے پہلے تھے ویسے ہی ہو گئے۔ تو پیارے اسلامی بھائیوں، اس سے ہمیں یہ معلوم ہوا، اب سے پہلے میری پیاری بہنوں اور میرے پیارے اسلامی بھائیوں، آپ کو معلوم نہیں تھا کہ بدھ کے دن ناخن کاٹنے سے ایسی بیماری لگ سکتی ہے، تو یاد رکھیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو پہ عمل کریں، بدھ کے روز کبھی بھی ناخن نہ کاٹیں، اس لیے ناخن کاٹنا منع ہے بدھ کے روز۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے نکلی بات جھوٹ نہیں ہوتی ہے، اس سے یہ بیماری ان عالم دین کو لگی اور اللہ کے رسول نے خواب میں آ کر وہ بیماری ٹھیک بھی کر دی، تو اس لیے بدھ کے روز ناخن نہیں کاٹنے چاہیے۔ اب آئیے گا وہ چوتھی بات جو میں نے آپ کو بتائی تھی کہ میں ویڈیو کے لاسٹ میں بتاؤں گی، جو میرے بھائی، جو میری بہنیں یا میرے بھائی بھی اکثر اب عورتوں کی طرح بال تو رکھتے ہی ہیں، کان بھی چھدواتے ہیں اور ناخن پالش بھی لگا لیتے ہیں، ناخن بھی بڑھا رہے ہیں۔ یاد رکھنا، پہلے حدیث پاک ہے، میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو ناخن بڑے رکھتے ہیں ان میں شیطان اپنا گھر بنا لیتا ہے، یعنی جراثیم پیدا ہو جاتے ہیں۔ جراثیم اتنے باریک ہوتے ہیں کہ دکھائی نہیں دیتے ہیں، اور جب ناخن شیطان اپنا گھر بنا لیتا تو اس انسان کے ساتھ ہر ٹائم رہتا۔ اب آئیے گا، جو عورتیں ناخن پالش لگاتی ہیں وہ کان کھول کے سنیں کہ ناخن پالش لگانے کے بعد اگر وہ ناخن سے پالش نہ ہٹائیں گی اور ایسے ہی غسل کر لیں یا ایسے ہی طہارت کریں، کیا ان کی طہارت ہو جائے گی؟ نہیں میری پیاری اسلامی بہنوں، جب تک آپ ناخن پالش کی اتنی چھوٹی سی بھی، اگر ایک ریزہ برابر بھی، ایک جراثیم برابر بھی کہیں کچھ لگا رہ گیا ناخن پہ، کہیں بھی جسم پہ بھیگنے کے بغیر نہ دھلا، تو آپ پاک نہیں ہوں گی، چاہے آپ پورے تلاؤ میں، پورے ٹینکر بھرے کنویں میں نہا لیں، یعنی تلاؤں میں، دریا میں نہا لیں، لیکن آپ پاک نہیں ہوں گی جب تک کہ وہ چیز جو سوکھا پن ختم نہ ہو جائے، اس چیز سے پالش ناخن ہو یا کوئی کلر ایسا ہو یا مونسٹار ایسا ہو جس سے بالوں پہ کبر چڑھ جا، وہ نہیں ہٹے گا، نہیں دور ہوگا۔ بالوں سے یا ناخنوں سے ناخن پالش نہ ہٹے گی، ایک ریزے کے برابر بھی ناخن پالش اندر لگی رہ جاتی ہے ناخنوں کے اندر، تو وہ نہیں ہٹے گی تو وضو نہیں ہوگا، اور وضو نہ ہو تو نماز بھی نہیں ہوگی اور غسل بھی نہیں ہوگا۔
यानी तहरत उस औरत की नहीं हो सकती वो पाक जब तक कि नाखून पॉलिश किसी चीज से ऐसी लेकर के साफ न कर ले, उसे बिल्कुल धो न दे, अच्छे भले ना नाखून हो जाए जैसे पहले थे। जब तक वो इस औरत की नाखून की पॉलिश ना हटेगी, जब तक वो औरत पाक नहीं होगी। तो याद रखना, नाखून पॉलिश लगाना इसलिए मना है कि हम जब नमाज पढ़ेंगे, नाखूनों पे पानी नहीं जाएगा, नाखून नहीं भीजेंगे, तो हमारा वुजू नहीं होगा। और वुजू में हाथ धोने, चेहरा धोना, सर का मसा करना और पैर धोने फर्ज हैं, और फर्जों में से एक चीज भी छूटी तो वुजू नहीं होगा। हाथों में नाखून पॉलिश लगी रह गई तो आपका वुजू नहीं होगा। तो प्यारे इस्लामी भाइयों, बड़े ही ध्यान करने की बातें हैं। चारों बातों ने आप अमल कर लें तो इंशाल्लाह आप इस पे बहुत बड़े, आपको मैंने इसका बयान बता दिया। और जेरे नाफ बाल काटना 40 दिन से पहले, और मुंह यानी मूंछों के बाल और बगलों के बाल ये साफ करना 40 दिन से पहले कर लेना, और उसके बाद करोगे तो मुकरूह है और मुकरूह तहरीमा है। तो मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, नाखूनों को और अंदर जिस्म के बालों की सफाई करनी चाहिए, क्योंकि इंसान का, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, सफाई इंसान का आधा ईमान है। आधा ईमान इंसान का सफाई है, उसके जिस्म की पाक और तहरत है। तो याद रखो, अपने आप को साफ और पाक रखो। कहीं ऐसा ना हो कि मौत आ जाए और नाखून काटने पड़े और जिस्म के बालों की बिना पर नमाज भी नहीं होगी। अगर इतने बड़े जेरे नाफ बाल हैं और बगल में इतने बाल हैं और मूछे भी बड़ी हैं, ताकि हम पानी पीमें तो मूछों के बाल हमारे पानी में गिरे, ये नहीं होने चाहिए। मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों और मेरी बहनों, अपने जिस्म की सफाई रखे करो। 40 दिन से पहले अपने जिस्म को साफ कर लिया करो। ये सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम है। मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, बस मेरा आपसे यही कहना है, मुझे दुआओं में याद रखें, और वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक शेयर करें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।